अस्सलाम वालेकुम। पहलगाम हमला मोदी हुकूमत के लिए गले की हड्डी बन गया है। न उगले चैन न निगले चैन। हर रोज भारतीय हुकूमत पर मुख्तलिफ तरह की तनकीद होती है। आलमी सतह पर तो मुंह काला हुआ ही है, लेकिन अंदरूनी सतह पर भी भारत को शदीद मुश्किलात का सामना है। मोदी हुकूमत पर हर रोज इल्जामात लगते हैं और आज तो इंतहा हो गई। साबिक वज़ीर दाखिला चिदम्बरम ने इल्ज़ाम लगाया है, बल्कि तस्दीक की है इस बात की कि ये जो दहशतगर्द जिन्होंने पहलगाम में हमला किया, जिन्होंने 26 लोगों को मौत के घाट उतारा, उनकी ट्रेनिंग भारत के अंदर हुई थी और वो भारत के शहरी थे। ये एक इतनी बड़ी चोट है जो बयानियों को पहुंची है मोदी के मोदी मुसलसल ये इल्ज़ाम लगा रहा था। मोदी के इंतजामिया, मोदी के चमचे ये मुसलसल पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगा रहे थे कि पाकिस्तान इसमें मुलविस है। चिदम्बरम ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा कि ये कैसे अज्यूम कर लेते हैं, ये कैसे लगता है मोदी हुकूमत को, मोदी इंतजामिया को, कि जो भी हमला हो रहा है ये पाकिस्तान की जानिब से हो रहा है। और ख़ास तौर पर उसने पहलगाम हमले का कहा कि ये कैसे पता चला भारत को, ये मोदी इंतजामिया को कैसे पता चला कि ये हमला पाकिस्तान की जानिब से किया गया है। चिदम्बरम ने बिल्कुल मुंह पे कालक मल दी है पहलगाम हमले के बाद मोदी इंतजामिया पर, और बड़ी कैटेगोरिकली कहा है कि ये ऐसा इशू है कि जिस पर डिबेट होना जरूरी है। मोदी इंतजामिया सारे मामले में हकायक छुपा रही है, वो असली बात लोगों के सामने नहीं लाना चाह रही। 22 अप्रैल को जब भारत ने बुनियाद बनाकर हमला करने की कोशिश, प्लानिंग शुरू की, जब पहलगाम में हमला हुआ 22 अप्रैल को, और उसके बाद से जिस तरह से नैरेटिव बिल्डिंग की, और चिदम्बरम की ये बात कि भारत ने ये किस तरह अज्यूम कर लिया, मोदी हुकूमत ने ये किस तरह अज्यूम कर लिया, ये इस बात की जानिब एक खुफिया इंडिकेशन है। दबे अल्फाज में वो ये कहना चाह रहे हैं कि मोदी ने ये हमले खुद किए, या मोदी ने इन हमलों को इस्तेमाल किया भारत की जानिब से पाकिस्तान पर हमला करने के लिए। और यकीनन देख लीजिए कि 22 अप्रैल से लेकर 6 अप्रैल के दौरान मोदी इंतजामिया ने हालात को उस नहज पर पहुंचा दिया कि उसको पाकिस्तान पर हमला करने के लिए आसानी मैसर आ गई भारत के अंदर। लेकिन भारत के इस हमले को जिस तरह से पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब दिया, और 10 मई को तो उनका चैप्टर ही क्लोज कर दिया कि आइंदा के लिए भी भारत को सबक मिल गया कि वो पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से भी नहीं देख सकते। हमला तो बहुत दूर की बात है। और भारत का जिस तरह से मुंह काला हुआ, ये एक दुनिया में सुनहरे रूप से लिखी जाने वाली एक बाब है जो पाकिस्तान ने तारीख रकम कर दी। चिदम्बरम और कांग्रेस इस सारे इवेंट को अब अपने पॉलिटिकल गेन के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। 2019 के इलेक्शंस में भारतीय जनता पार्टी एक सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के तौर पर उभर कर सामने आई थी। 543 के हाउस में, लोकसभा में 330 सीटें 2019 के इलेक्शंस में जीती थी भारतीय जनता पार्टी ने। और अगर आपको याद हो तो उस वक्त भी पुलवामा का हमला हुआ था। पुलवामा के हमले के बाद उन्होंने बालाकोट पर हमला किया था और एक पूरा जंग का माहौल बनाया था। यानी कि भारतीय जनता पार्टी को इलेक्शन जीतने के लिए इलेक्शन से पहले एक जंग की जरूरत होती है, एक सरहदी झड़प की जरूरत होती है, एक नैरेटिव की जरूरत होती है। तो पहलगाम से पहले 2019 में पुलवामा किया गया था, उसके बाद बालाकोट किया गया, और फिर पाकिस्तान ने जिस तरह अभिनंदन को पकड़ के उसको चाय पिलाई थी, उस वक्त भी भारत का मुंह काला हुआ था। और अब पहलगाम किया गया है, क्योंकि अब आने वाले दिनों में इलेक्शंस की एक भरमार है। इस साल के इख्तिताम पर जम्मू कश्मीर के अंदर रियासती इलेक्शंस होने जा रहे हैं। भारत इस नैरेटिव को, मोदी इस नैरेटिव को इस्तेमाल करना चाह रहा था कि वो जंग के जरिए जंगी हिजान पैदा करे, जंगी हिजान के जरिए लोगों को कायल करे कि भारत की सलामती खतरे में है, और सिर्फ मोदी इंतजामिया ही ऐसी है, जो मोदी की हुकूमत ही ऐसी है कि जो भारत को मुस्तहकम बना सकती है, जो भारत के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बना सकती है। इसके अलावा अगले साल के आगाज़ में बहुत सारी रियासतें हैं जहां पर इलेक्शन होने वाले हैं। तमिलनाडु है, केरला है, यूटी के अंदर इलेक्शन होने वाला है। इसके अलावा असम है, मगरबी बंगाल है। ये बड़े बड़े प्रोविंसेस हैं, बड़ी रियासतें हैं, यहाँ पर बहुत बड़ा वोट बैंक है। हिस्टोरिकली बीजेपी यहाँ जीतती भी रही है, कहीं जगह पर उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ा है, लेकिन ये इलेक्शंस बीजेपी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। 2024 के इलेक्शंस में बहुत तम तराक से उसने इलेक्शंस में हिस्सा लिया था, बहुत एफर्ट की थी, बड़े भरपूर अंदाज में कैंपेन की थी, और ये तासुर दिया था कि अब पिछली बार तो 330 सीटें ली थी, 303 सीटें ली थी, तो अब के तो बीजेपी पता नहीं कितनी सीटें ले जाएगी। लेकिन इस बार उनके अंदाजे गलत साबित हुए। 272 सीटें चाहिए होती हैं लोकसभा के अंदर हुकूमत बनाने के लिए। कांग्रेस
کے مقابلے میں کانگریس دوسری لارجسٹ پارٹی ہے، تو اس بار بی جے پی 272 میں سے 240 سیٹیں جیتنے میں کامیاب ہوئی، اور اس کو لوگوں سے مدد لینی پڑی۔ دوسری پولیٹیکل پارٹیز جو مختلف علاقائی پولیٹیکل پارٹیز تھی، کوئی بنگال، کوئی بہار کی، کوئی آسام کی، کوئی چھوٹے جو ریاستیں ان کے اندر جو علاقائی پارٹیاں جنہوں نے لوک سبھا کے اندر ریپرزنٹیشن لی، ان کو اس نے ساتھ ملایا اور 283 ارکان کی اس کو اکثریت حاصل ہے۔ یہ اکثریت بھی بڑی فریجائل ہے اس وقت، کیونکہ اس کے مخالف میں جو اپوزیشن کا اتحاد ہے اس کے پاس 243 یعنی 243 سیٹیں موجود ہیں۔ تو یہ تو اتحاد کبھی بھی ادھر سے ادھر رخ اختیار کر سکتے ہیں اور بی جے پی کی حکومت گر سکتی ہے۔ اور جس طرح سے اس کا مورال ڈاؤن ہے اور ہر گزرتے دن کے ساتھ بی جے پی کو چوٹ لگ رہی ہے، یہ ریاستی الیکشنز بھی سر پر آ چکے ہیں۔ یہ ریاستی الیکشنز میں جس طرح سے بی جے پی پلان کر رہا تھا کہ پاکستان پر ایک حملہ کرے گا، پاکستان خاموشی سے اس حملے کو سہ لے گا اور پھر وہ اس کو سیلیبریٹ کرے گا اگلے ایک سال تک اس سیلیبریشن کے ساتھ، یعنی کہ مئی 2025 میں حملہ کیا اور مئی 2026 میں الیکشن ہوں گے تو ایک سال اس کا خوب گانا گائیں گے۔ تو 2024 کے الیکشنز میں جس طرح سے ایکسپیکٹ کر رہی تھی بی جے پی، اس کو وہ اکثریت نہیں مل سکی۔ اب ریاستی الیکشنز کے اندر وہ اس ساری سیلیبریشن کو، اس ساری فتوحات کو، جو وہ ایکسپیکٹڈ فتوحات تھیں، وہ ان کی منہ کی کالک بن گئی ہے۔ اب ہر گزرتے دن کے ساتھ ادھر سے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ہر روز مذاق اڑاتے ہیں، 25 سے 26 دفعہ اب تک وہ بیان دے چکے ہیں کہ ہم نے جنگ بندی کرائی، ہماری وجہ سے جنگ بندی۔ بھارت تو یہ نیریٹو بلڈ کرنا چاہ رہا ہے، مودی یہ نیریٹو بلڈ کر رہا ہے کہ ہم نے خود اپنی مرضی سے، چونکہ ہمارا ٹارگٹ اچیو ہو گیا تو ہم نے جنگ بند کر دی۔ امریکہ نے کہا ہے کہ پاکستان نے 5 طیارے تباہ کر دیے، بھارت کے پاس کچھ نہیں بچا تھا، اور خود بھارت نے امریکہ سے مسلسل رابطے میں تھا، اور بھارت رابطہ کر کے یہ کہہ رہا تھا کہ جناب ہماری جنگ رکوا دیں۔ تو امریکہ نے یہ جنگ رکوائی اور تجارت کو بنیاد بنایا اور بتایا کہ اگر آپ جنگ نہیں روکیں گے تو یہ آپ کو تجارت سے ہاتھ دھونا پڑے گا، جو ٹریڈ آپ امریکہ کے ساتھ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد سے لے کے آج تک بھارتی لوک سبھا کے اندر، بھارتی راجیہ سبھا کے اندر مودی کا نام نریندر مودی کے بجائے سرنڈر مودی پڑ چکا ہے، اور یہ سرنڈر مودی جو ہے اس پہ مزید ان کے چہرے پہ کالک ملی ہے چدمبرم صاحب نے۔ چدمبرم صاحب کا یہ کہنا ہے کہ بھارت کیوں فرض کر رہا ہے کہ پاکستان سے یہ لوگ آئے تھے، یہ بھارت کے شہری ہیں، انہوں نے بھارت کے اندر ٹریننگ لی، اور بھارت مسلسل مودی انتظامیہ جو ہے وہ منہ چھپا رہی ہے، مودی اوائڈ کر رہا ہے پارلیمنٹ کو، مودی نہیں بتانا چاہ رہا کہ اس جنگ کے اندر کتنا نقصان ہوا ہے، مودی اس سارا کا خلاصہ نہیں کرنا چاہ رہا، مودی پارلیمنٹ کو فیس نہیں کرنا چاہ رہا، مودی حقائق کو چھپانا چاہ رہا ہے اور نہیں بتانا چاہ رہا ہے کہ بھارت کو مودی کے غلط فیصلوں، مودی کی غلط پالیسیوں، مودی کی ایمبیشس حرکتوں کی وجہ سے کتنا بڑا نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ یعنی ایک بھارت جو ایک بہت بڑی طاقت کے طور پر ابھر کر سامنے آ رہا تھا، جو چین کے مقابلے میں قوت بن کے سامنے آ رہا تھا، وہ پاکستان سے تھپڑ کھا کے بالکل زمیں بوس ہو چکا ہے، اس کی کوئی حیثیت عالمی برادری میں نہیں رہی۔ اور اس کے بعد سے امریکہ، یورپ، دنیا کے بڑے بڑے ملکوں نے بھارت کو منہ لگانا بند کر دیا ہے، اور اب تو کرکٹ میں بھی افغانستان نے جس طرح سے بھارت کو اپنے سے دور ہٹایا ہے اور جس طرح سے اس نے پاکستان کے حق میں ووٹ دیا ہے، اس کے بعد سے بھارت کے لیے اپنی عزت کو بچانا ممکن نہیں رہا، اور اب پارلیمنٹ کے اندر بھارت کو یہ جواب دینا پڑے گا، اور آنے والے دنوں میں لوک سبھا الیکشنز، ریاستی الیکشنز کے اندر مودی کے گلے کا ہار بن جائے گی یہ اوچھی حرکت جو اس نے 6 اور 7 مئی کے درمیانی رات کو پاکستان پر حملہ کر کے کی، اور اس کے بعد 10 مئی کو جو اس نے حملہ کیا، اور اس سارے معاملے کو، اس تاثر کو جب تقویت مل رہی ہے کہ پہلگام حملہ بھی مودی کی اپنی ماں پر ہوا تھا، اور اس کو جس بھونڈے انداز سے استعمال کیا وہ مودی کے اپنے گلے کی ہڈی بن چکا ہے۔